वेलकम बैक ख़वातीन वज़ात। अब हम अक्टूबर के महीने की बात करेंगे। तो ये महीना दुनिया भर में ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ के तौर पर मनाया जाता है ताकि ख़वातीन और माशरे को इस बीमारी के बारे में आगाही दी जा सके। ये मुहिम सिर्फ एक मर्ज़ को पहचानने तक महदूद नहीं बल्कि इब्तदाई तशख़ीस, बर वक्त इलाज और मुतासरा ख़वातीन के साथ यकजहती का पैगाम भी देती है। हर साल लाखों ख़वातीन इस मर्ज़ का शिकार होती है, मगर बर वक्त जांच और इलाज से ज़िंदगियाँ बचाई जा सकती हैं। आइए इस महीने को एक मौका बनाइए और हम सब मिलकर शऊर उजागर करें कि हर औरत को ये पैगाम दें कि उनकी सेहत सबसे कीमती है। एग्जैक्टली और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुकी हैं डॉक्टर सैयदा यास्मीन साहिबा। इस हवाले से हम बात करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम डॉक्टर साहिबा। जिस तरह से हसनैन ने कहा कि अगर इसका अर्ली डायग्नोस हो जाए या फिर पता हो कि क्या क्या इसके सिम्टम्स हैं तो हम बच सकते हैं, बहुत सी जिंदगियां भी बच सकती हैं। मैं चाहती हूँ सबसे पहले आप इसी हवाले से इंफॉर्मेशन दें कि ब्रेस्ट कैंसर व्हाट एग्जैक्टली इज और इसके क्या सिम्टम्स हैं, कौन से स्टेज पर जाके ये बहुत ज्यादा डेंजरस हो जाता है। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच मुझे इनवाइट करने का। अच्छा देखिए, हम लोग एक ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस सेशन में से मेनली करने का रीज़न यही है कि हमारे यहाँ ख़वातीन में छाती का जो सरतान है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। आपने उसकी वजह पूछी है। वजह हमें बहुत डिटेल्स में नहीं पता है। एक्चुअली हमारे पास बहुत ज़्यादा अपनी पॉपुलेशन का इतना ज़्यादा डाटा नहीं है कि जिसकी बेसिस पे हम एग्जैक्टली पिन पॉइंट कर सकें कि क्या वजह है। लेकिन बहुत से रिस्क फैक्टर्स जो कि हमने पढ़े हुए हैं, जिनमें कुछ ये है कि जिन फैमिलीज में छाती का कैंसर मौजूद होता है या जहाँ पे ख़वातीन शादीशुदा नहीं है या जिनके बच्चे नहीं हैं या बच्चों की खातिर जिन्होंने बहुत सी अद्वियात इस्तेमाल की हैं कि जिसमें बच्चों की खातिर जिस तरह ये IUI IVF की ट्रीटमेंट्स हैं, उनमें भी बहुत सी इंजेक्टेबल्स होती हैं। जिन ख़वातीन की माहवारी जल्दी ख़त्म हो जाती है अगर वो HRT लेती हैं, या बच्चों में वक्फे की दवाइयाँ अगर आपने 5-6 साल से ज़्यादा इस्तेमाल की हैं, तो ये कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं। बाकी मेरा ख्याल है कि हमारे बहुत से फैक्टर्स ऐसे हैं जो हमारे माहौलियाती रिस्क फैक्टर्स हैं, हमारे खाने पीने की चीज़ों की हैं। अगरचे वो चूँकि पिन पॉइंट हम नहीं कह सकते, लेकिन डेफिनेटली वो चीज़ें भी मौजूद हैं जिनकी वजह से ये ख़तरा हमारी ख़वातीन में मौजूद है और ये बढ़ भी रहा है कैंसर। अब इसकी अलामात क्या हैं? अलामात में देखें, ज़्यादातर केसेस में तो छाती में कोई गिल्टी या रसौली अगर महसूस होती है या कुछ जगहों पे निपल में से डिस्चार्ज होना, यानी निपल में से कोई पानी आना, स्पेशली अगर उसमें खून मिला हुआ है या वो सुर्ख रंग का या ब्राउन रंग का है, या कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं कि जिनमें जिल्द में कोई तब्दीली आ जाती है, जैसे जिल्द में कोई सुर्खी आ जाती है या जिल्द मोटी हो जाती है, जिल्द पे कोई जख्म बन जाता है या जिल्द पे डिम्पल हो जाता है, और बाज़ दफ़ा बगल में भी लोगों को गिल्टी या वो फील हो सकती हैं। तो इनमें से कोई भी अलामत अगर किसी भी खातून में उसको महसूस होती है तो उसको चाहिए कि फ़ौरन अपने करीबी जो सर्जिकल स्पेशलिटी के लोग हैं उनको जाके दिखाएं, ताकि उसके अकॉर्डिंगली फिर वो उनको फर्दर टेस्टिंग करके अगर कोई प्रॉब्लम है उसकी जल्द से तशखीस करके इलाज शुरू कर सकें। सही हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान में तो क्या हम दुनिया भर की बात करें तो वहाँ पर ब्रेस्ट कैंसर सबसे ज़्यादा एक आम कैंसर है, लेकिन इसके बावजूद भी इसकी आगाही नहीं है, उसमें हमें कमी नजर आती है। इसकी क्या वजह है? देखिए, आगाही की मेरा ख्याल है अब अक्टूबर का जो महीना है वो है ही ब्रेस्ट कैंसर की आगाही के लिए ये दुनिया भर में मनाया जाता है। उसकी रीज़न यही है कि अब जैसा पाकिस्तान एशिया में टॉप में आता है ब्रेस्ट कैंसर में, लेकिन आगाही के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत है। आई थिंक उसमें गवर्नमेंट लेवल पे भी बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है ताकि आपके तमाम शहरी और देही इलाकों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाए। उसमें आपके प्रिंट मीडिया का भी किरदार है, आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का भी किरदार है, आपका सोशल मीडिया जो है वो उन सबको रोल प्ले करने की ज़रूरत है। प्लस अब जैसे हम लोग हैं, डॉक्टर्स हैं, हम लोग अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में डिफरेंट जगहों पे हम लोग इस महीने में जाते हैं और लोगों को आगाही देते हैं। हमारे पास पम्फलेट्स होते हैं। हम वैसे रूटीन में भी जब कोई खवातीन आती हैं तो हम अपने हॉस्पिटल में हमारे पास पम्फलेट्स है जो हम उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए देते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इस पर बहुत ज़्यादा एफर्ट पुट करने की ज़रूरत है। रेडियो, TV और बाकी जितने भी हमारे मीडिया के तरीके हैं उनके ज़रिए लोगों तक पहुँचना और उनको आगाही देना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि देखिए, हमारा मेन जब हमारे पास एक खास वजह मौजूद नहीं है, अभी तक रिसर्च हो के आइडेंटिफाई नहीं हो सकी है कि हम चीज़ों को रोक सकें, तो हम एक्चुअली दूसरी चीज़ हम जो कर सकते हैं वो यही है कि हम चीज़ों को जल्दी तशखीस करें।
تو جلدی تشخیص کرنے کے لیے ہی لوگوں کو یہ بتانا ضروری ہے کہ وہ 18 سال کے بعد اپنی چھاتی کا ذاتی معائنہ ضرور کریں، تاکہ اگر ان کو کوئی بھی تبدیلی آتی ہے تو فوراً ڈاکٹر کو دکھائیں، اور 40 سال کی عمر کے بعد سال میں ایک دفعہ میموگرافی ضرور کروائیں تاکہ کوئی بھی مسئلہ ہے تو اس کی جلد از جلد تشخیص ہو۔ اچھا ڈاکٹر صاحبہ، جس طرح سے آپ نے کہا کہ 40 سال کی عمر کے بعد آپ نے جس میموگرافی کا کہا، میں اسی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گی، مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے اس کینسر کو کون سے ریلائبل ٹیسٹ ہیں جو ایک ہر لڑکی کو یا ہر خواتین کو کرانے چاہیے؟ اچھا دیکھیں، جو ٹیسٹنگ ہے نا وہ تو مینلی 40 سال سے ہم لوگ سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے جو ہے نا وہ ہم 18 سال کی عمر کے بعد ہر خاتون کو اپنا چھاتی کا ذاتی معائنہ مہینے میں ایک دفعہ ضرور کرنا چاہیے۔ اس کا مین مقصد یہ نہیں ہے کہ انہوں نے خود سے کوئی تشخیص کر لینی ہے اپنے مسئلے کی، اس کا مین مقصد یہ ہے کہ ان کو اپنی چھاتی کی نارمل فیل کا پتہ ہو، ان کی چھاتی میں اس کو جو نارمل ٹیکسچر ہے اس کا پتہ ہو، تاکہ اگر کبھی بھی اس میں کوئی تبدیلی ان کو محسوس ہوتی ہے، خواہ وہ گلٹی کی فارم میں ہے، خواہ وہ جلد میں تبدیلی ہے، خواہ نپل سے کچھ نکل رہا ہے یا نپل کی شکل اور صورت میں کوئی تبدیلی ہے، وہ اندر جانا شروع ہو گیا یا کہیں پہ کھچنا شروع ہو گیا، کوئی بھی ایسی تبدیلی اگر چھاتی میں آتی ہے تو وہ فوراً ڈاکٹر کو جا کے دکھائیں۔ باقی جو روٹین کی اسکریننگ ہم لوگ ایڈوائز کرتے ہیں، جو کہ الٹرا ساؤنڈ یا میموگرافی کی فارم میں، الٹرا ساؤنڈ بیسیکلی ٹی وی معائنہ سا ہوتا ہے اور میموگرافی بیسیکلی ایکس رے فلم ہوتی ہے جو چھاتی کی لی جاتی ہے، یہ ہم لوگ 40 سال کی عمر کے بعد مینلی کرتے ہیں، لیکن سال میں ایک دفعہ۔ لیکن وہ خواتین کے جن کی فیملی کے اندر ان کے گھر کے بندوں کو کینسر ہے، کسی بھی پرسن کو، خواہ ان کی مدر کو ہے، کسی کی خالہ کو ہے، پھپھو کو ہے، کسی فرسٹ کازن کو ہے، یہ سارے فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز ہیں، نانی کو ہے، دادی کو ہے، یہ سارے آپ کے رسک میں آتے ہیں۔ اگر ان میں سے کسی بھی فیملی ممبر کو ہوا ہے تو اس کی جو عمر ہے وہ اہم ہے۔ اگر مثال کے طور پہ کسی کی ماں کو جو ہے وہ 40 سال کی عمر میں کینسر ہوا ہے تو اس کی جو بیٹیاں ہیں ان کو 30 سال کی عمر سے امیجنگ شروع کر دینی چاہیے۔ اس میں پھر یہ ہے کہ وہ 30 سال کی عمر سے ہر سال ایک دفعہ اپنا چھاتی کا الٹرا ساؤنڈ کرائیں، اور 40 سال کی عمر کے بعد ایک دفعہ اپنا میموگرافی کرائیں، اور اپنا چھاتی کا ذاتی معائنہ جاری رکھیں۔ پلس ایک چیز ضرور میں مینشن کروں گی کہ جن فیملیز میں خواتین کو چھاتی کا کینسر ہے، اس کے علاوہ جن کو بچے دانی کے کینسر ہیں یا اووری کا کینسر ہے، ان فیملیز یا مردوں میں جو پروسٹیٹ کینسر ہوتا ہے، لبلبے کا کینسر ہوتا ہے، یہ سب جینیٹکلی لنکڈ ہیں۔ مجھے کوئکلی یہ بھی بتائیے گا لاسٹلی کہ ڈاکٹر صاحبہ، ہمارے یہاں نا جس طرح آپ نے 40 کی عمر کا ذکر کیا، لیکن ہمارے یہاں بہت ساری ایسی رپورٹس آتی ہیں کہ خواتین شرم کی وجہ سے یا پھر سماجی رویوں کی وجہ سے وہ نہیں ٹیسٹ کروانے جاتی ہیں، تو اس رویے کو کس طرح سے بدلا جائے؟ آئی تھنک اس میں اویئرنیس کا رول سب سے زیادہ ہے، اور صرف بات ٹریٹمنٹ کے لیے نہیں ہے کہ وہ نہیں جاتی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ تشخیص میں ڈیلے کی بھی وجہ یہی ہے کہ ہماری خواتین کو یہ نہیں پتا کہ اب جس گلٹی میں درد نہیں ہے اس کو فوراً دکھانا چاہیے، کہ بہت سی خواتین اس لیے نہیں آتی ہمارے ایکسپیرینس میں کہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ اگر ہاتھ لگائیں گے تو یہ بڑی ہو جائے گی، یا آپ بایوپسی کریں گے یا نیڈل لگائیں گے تو یہ بڑی ہو جائے گی یا یہ پھیل جائے گی۔ یہ ساری متس ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ان کو اوور کم کرنے کے لیے آگاہی مہم کی زیادہ سے زیادہ ضرورت ہے، اور صرف عورتوں کی آگاہی ضروری نہیں ہے، مردوں کی آگاہی بھی بہت ضروری ہے، تاکہ ان کی فیملی کے جو مرد حضرات ہیں ان کا بھی ایک ایکٹیو رول ہونا چاہیے کہ وہ اپنی خواتین میں کوئی پرابلم ہے تو ان کو سمجھائیں اور ان کو ہاسپٹل لے کے آئیں تاکہ ان کی جلد تشخیص کی جا سکے۔ صحیح۔ تو ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی بتا دیجیے گا کہ ڈیلی لائف روٹین کیا ہونی چاہیے؟ جس طرح سے آپ نے پچھلے سوال کے جواب میں کہا تھا نا کہ اگر یہ آپ کے فیملی سرکل میں چلتا آ رہا ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ صرف جینیٹک ہے یا پھر ہمارا لائف سٹائل کی وجہ سے ہے، تو ڈیلی لائف روٹین کیا ہونی چاہیے جس سے یہ کینسر اوائڈ ہو سکے؟ اچھا، یہ بہت اہم کوشچن ہے۔ سوری، ایک چیز جو پچھلے سوال کے جواب میں مینشن کرنا چاہتی تھی کہ جن خواتین کی فیملی میں کینسر موجود ہے ان کے جو مرد ہیں وہ بھی رسک پہ ہوتے ہیں، مینی فولڈ ان میں رسک زیادہ ہے۔ کسی خاتون کا اگر ہے کینسر تو اس کے بیٹوں میں بھی رسک ہوتا ہے چھاتی کے کینسر کا یا پروسٹیٹ کے کینسر کا، تو ان کو بھی بہت کانشیس رہنے کی ضرورت ہے، اور 35 سال کی عمر کے بعد ان کو اپنے مولد کے پاس جا کے، سرجن کے پاس جا کے اپنا ہر سال۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کی آواز میں ڈسٹورشن آ رہی ہے، اس کے حوالے سے ہم آگے بھی، کیونکہ اکتوبر کا مہینہ ہے تو ہم آپ کو واپس بھی لیں گے، اور اس کے حوالے سے گفتگو بھی۔ آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ۔ یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ۔